अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं कलम कैमरा। मैं हूं यशवीन जमाल। एक छोटी सी मुख्तसर सी ब्रेक के बाद आज कुछ दिनों के बाद आपके साथ कनेक्ट कर रही हूँ। और इन दिनों में बहुत कुछ हुआ, बहुत सारी पॉलिटिकल एक्टिविटीज भी हुई, जिसके अंदर पीडीएम की हमने देखा कि एक बड़ी यूनिटी के साथ एक कार्रवाई, और फिर उस कार्रवाई के बाद जिस तरीके से अब तितर बितर होती हुई दिखाई दे रही है पीडीएम और वो जो सारा प्लेटफॉर्म है, ये बिल्कुल एग्जैक्टली उसी पैटर्न के ऊपर उस तरीके से हो रहा है जिस तरीके से या जिस पैटर्न के ऊपर मैं आपसे मुसलसल इस प्लेटफॉर्म के जरिए बात करती रही हूँ कि चीजें जो है वो अनफोल्ड होंगी। पॉलिटिकल इश्यूज पर हम बात करते हैं, बात करते भी रहेंगे, लेकिन इन दिनों में एक चीज, एक ट्रेलर मेरी नजरों से बहुत ज्यादा गुजरा। सोशल मीडिया पर भी उसको लेकर मैंने देखा कि बहुत ज्यादा डिस्कशन जो है वो हो रही है। और मुझसे अगर फ्रैंकली पूछे तो मैं शुरू में ये समझ रही थी कि इस इशू पर बात नहीं करनी चाहिए, और रीजन ये थी कि मैं उसको कोई ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देना चाह रही हूँ उस पर बात करके। लेकिन फिर मेरे बहुत से दोस्तों का ये ख्याल था कि हमें इस तरह की चीजों को हाईलाइट करना चाहिए, क्योंकि अगर आज नहीं रुकेंगे तो फिर ये एक नॉर्मल चीज हो जाएगी, ये एक ट्रेंड बन जाएगा, और फिर हमें इसी तरीके से अटैक किया जाता रहेगा। और फिर जब मैंने भी इसके बारे में सोचा तो मुझे भी यही फील हुआ कि ऐसे इश्यूज को दबा देना शायद इन मसाइल का हल नहीं है। इन पर बात करना जरूरी है, क्योंकि कुछ इस तरह की परसेप्शंस जो हैं उनको माशरे में आम होने दिया जाएगा अगर, और अगर हम लोग खामोश बैठेंगे तो ये बहुत डेंजरस होगा। एक ट्रेलर है जो कि पाकिस्तान की जो लोकल स्ट्रीमिंग एक साइट है उसके ऊपर अभी चलने वाला है, एक ड्रामा लिफाफा डाइन के नाम से। वो ट्रेलर अगर आप लोगों ने देखा हो तो उसके अंदर एक खातून सहाफी का किरदार है। वो पूरा ड्रामा जो ट्रेलर से मैं समझ सकती हूँ कि उस खातून के इर्द गिर्द बेस करता है। और जो कॉन्सेप्ट लेकर आए हैं लिखने वाले, तहकीक करने वाले, बनाने वाले, वो ये है कि खवातीन जो हैं वो किसी गलत रूट से सहाफत का हिस्सा बनती हैं, इस इंडस्ट्री में आती हैं। और एंकर पर्सन होना, सबसे पहले तो जो एक चीज मुझे देखकर बहुत हैरत हुई वो ये कि उसको बड़ा ग्लैमराइज किया गया कि एंकर पर्सन जो खवातीन होती हैं वो बड़ी कोई ग्लैमरस किस्म की कोई जिंदगी है, कोई काम है जो वो कर रही होती हैं। फोकस जो है वो किसी भी किस्म की कंस्ट्रक्टिव चीज के ऊपर नहीं है, बस फोकस जो है वो अपने खुद की अपीयरेंस के ऊपर है और अपने पर्सनल बेनिफिट्स के ऊपर है। और फिर उसके बाद ये कि ना सिर्फ उसको ब्राइबरी और करप्शन के साथ एसोसिएट किया गया, बल्कि गैर अखलाकी तरीक़ेकार के साथ भी एसोसिएट किया गया कि एक ही कोई चैनल या रूट है जिसको यूज करके खवातीन जो हैं वो इस फील्ड में आती हैं और सहाफत का हिस्सा बनती हैं। लाइक आई सेड, शुरू में मुझे लगा कि बहुत इंपॉर्टेंस देने की जरूरत नहीं है इस तरह के गैर संजीदा, रादर बेहुदा कंटेंट को। लेकिन फिर सवाल जहन में ये भी आया कि जब मैं अपनी स्ट्रगल के बारे में सोचती हूँ, मैं बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस फील्ड को अपनी जिंदगी की दिहाइयां दी हैं। बहुत सारी ऐसी सक्सेसफुल खवातीन हैं जो कि बड़ी सब्सटेंस और बड़ी वैल्यू रखती हैं। जब हम इस फील्ड की बात करते हैं, क्या ये उनके साथ ज्यादती नहीं कि अगर हम इस फील्ड को ही जनरलाइज करना शुरू कर दें कि यही कोई दो तीन रूट्स हैं जिनके जरिए इस फील्ड में आया जा सकता है, और जो भी इस फील्ड में होता है वो लिफाफा लेता है, उसके अलावा और कोई तरीका नहीं है सर्वाइवल का। क्योंकि उसके अंदर मैं ट्रेलर में देख रही थी कि एक सीन है जिसमें वो किसी गेस्ट को जो है वो कॉर्नर करने की कोशिश कर रही होती हैं, और फिर जब ब्रेक आती है तो ब्रेक में कहती हैं कि मेरे घर का फर्नीचर कुछ पुराना हो गया है, विच मेंट कि इट वाज अ हिंट कि अगर आप मुझे किसी तरह से फैसिलिटेट करेंगे तो मैं आपको ग्रिल करना छोटू से बंद कर दूंगी। ये एक बहुत ही नेगेटिव माइंडसेट के साथ बनाया गया ड्रामा। मुझे बड़ा अफसोस है कि जो लिखने वाले हैं, जो रिसर्च करने वाले हैं, वो अगर कोई थोड़ी सी रियल टाइम रिसर्च कर लेते, थोड़ा सा इस इंडस्ट्री को स्टडी कर लेते, थोड़ा सा ऑपरेट कैसे करते हैं हम लोग, थोड़ा सा उसको देख लेते। इस इंडस्ट्री में काम करने वाली एंकर पर्सन्स, मैं खुद को निकाल के भी अगर बात करूं, जो बहुत सारी और सीनियर और बहुत ही जबरदस्त खवातीन काम कर रही हैं, उनकी स्ट्रगल को थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लेते और स्टडी कर लेते तो शायद इस हद तक नेगेटिविटी फैलाने में ना जाते। और फिर एक बात यहाँ पर ये भी जरूर कह दूं कि अच्छे बुरे लोग हर फील्ड में होते हैं, सहाफत के अंदर भी होंगे, मैं इसको बिल्कुल कंप्लीटली रूल आउट नहीं कर रही हूँ। लेकिन उन बुरे लोगों को लेकर उस पूरे शोबे को जनरलाइज करना, उसके बारे में एक जनरलाइज्ड गुफ्तगू करना क्योंकि इसी ट्रेलर के अंदर मैंने ये भी देखा कि जब वो खातून रिप्लेस होती हैं तो उनकी जगह जो आने वाली खातून होती हैं वो भी अपेरेंटली उसी रूट से आती हैं जिससे ये आई होती हैं। सो बेसिकली उन्होंने किसी एक कैरेक्टर को या किसी एक टाइप ऑफ एंटिटी को जो इस इंडस्ट्री में ऑपरेट करती है, या कोई एक मखसूस तबका हो या लोग या ग्रोह होंगे, उनको टारगेट नहीं किया। उन्होंने सहाफत को एज अ होल एक इस किस्म का पेशा बनाकर पेश किया है कि जिसके अंदर सिर्फ करप्शन चलती है, पैसा चलता है और गैर अखलाकी
طریقہ کار ہے اس فیلڈ کے اندر سروائیو کرنے کا. مجھ سمیت میری بہت ساری کولیگس اور ہیں, ہم لوگوں کو 12 13 14 15 بہت ساری اور بھی سینئر خواتین ہیں جن کو اس سے بھی زیادہ سال ہو گئے اس فیلڈ کے اندر, اور ہم لوگوں نے بالکل گراس روٹ سے سٹارٹ کیا. ہم لوگوں نے لکھا, ہم لوگوں نے رپورٹ کیا, ہم لوگوں نے اپنے پروگرامز کے لیے ریسرچ, گیسٹ کوآرڈینیشن, پورا دن ہم جس طریقے سے ملٹیپل جابس کے بیچ میں جگل کر کے یہاں تک پہنچے ہیں. ہم ایک پروگرام ترتیب دیتے ہیں اور پھر اس پروگرام کے اندر کوشش بہرحال یہی ہوتی ہے کہ کوئی ایک برننگ امپورٹنٹ کرنٹ ایشو اس کے بارے میں کسی قسم کی اویئرنیس اور اس کے ڈفرینٹ پہلو لوگوں تک پہنچائے جائیں, کیونکہ لوگ ہم ہی کو دیکھ کر بہت ساری چیزیں جو ہیں ان کے بارے میں انفارمیشن لے رہے ہوتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی اس ڈرامہ کو دیکھ کے مجھے بہت زیادہ ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے, اور اس ڈرامے کی ٹیم نے ایک انٹرویو بھی دیا ہے بی بی سی کو, اس کے اندر جس طریقے سے انہوں نے اپنی ایفرٹ کو گلوریفائی کر کے بتایا ہے کہ کس طریقے سے وہ کیریکٹر کے اندر آئی ہیں, اور انہوں نے اپنے آپ کو ڈرگ ایڈکٹ فیل کرنے کے لیے خود کو کمرے میں بند رکھا اور پھر اس کو پریکٹس کیا. آئی تھنک کہ بی بی آپ کو بھی اور آپ کی ساری ٹیم کو بھی جو ہے وہ کچھ وقت آ کے نیوز چینلز کے اندر گزارنے کی ضرورت ہے, تاکہ آپ کو یہ پتا چلے کہ اس قسم کی ڈرگ ایڈکشن کو پریکٹس کرنے کی آپ کو کوئی خاص ضرورت نہیں تھی, اور آپ کے جو رائٹر ہیں اور جو ریسرچر ہیں وہ بھی یہ بات انڈرسٹینڈ کر سکیں کہ اس قسم کا کانٹینٹ لکھ کر انہوں نے پتہ نہیں کسی اور جگہ کی میڈیا کی عکاسی ضرور کی ہو سکتی ہے, میں کسی کے بارے میں نہیں کہہ سکتی, لیکن کم سے کم ہماری انڈسٹری میں یہ ایک نارم نہیں ہے جو آپ نے بنا کر پیش کیا ہے. پاکستان جرنلزم کے لیے دنیا میں ان ممالک میں شامل ہوتا ہے جس کو سب سے زیادہ خطرناک قرار دیا گیا ہے. اس ملک میں صحافت کرنا اتنا آسان نہیں ہے اور اتنا نیگیٹو کام بھی نہیں ہے جتنا آپ لوگوں نے بنا کر پیش کیا ہے. سو آئی تھنک کہ خواتین کو انڈرمائن کرنا, ایک پورے ایسے شعبے کو انڈرمائن کرنا جس شعبے کی بھی اگر اوور آل مردوں خواتین کو ارسپیکٹو اگر میں بات کروں تو بڑی کنٹریبیوشن ہے اس ملک کے اندر. جب بھی تحریک چلی ہے, جتنی بھی ہسٹری ہے, اس کو ریکارڈ کرنے میں, اس کو لوگوں تک پہنچانے میں, ایون ڈفرینٹ ادوار کے اندر حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہونے میں بہت بڑی کنٹریبیوشنس ہیں. ان کو اس طریقے سے انڈرمائن کرنا یہ بہت بڑی زیادتی ہے, اور پھر اوور آل خواتین کو اس طریقے سے آبجیکٹیفیکیشن جو خواتین کی ویسے بھی ہوتی ہے آپ لوگوں نے مزید کر دی. میرا خیال ہے کہ یہ لوگوں کو ایجوکیٹ نہیں کیا آپ نے, بلکہ ایک بہت ہی رسپیکٹیبل پروفیشن جو کہ بہت ڈیمانڈنگ پروفیشن ہے, جس کے لیے ایک پروگرام 40 منٹس کا جو ہے وہ تیار کرنے کے لیے ہمیں کتنا ایفرٹ اور کتنی محنت کرنی پڑتی ہے یہ ہم جانتے ہیں, ہم اس پروسیجر سے واقف ہیں. اس سب کو انڈرمائن کرنا میں سمجھتی ہوں کہ بہت بڑی زیادتی ہے. اس کے اوپر جو ہے وہ دوبارہ سے نظر ثانی جو ہے وہ کرنے کی اس طرح کے کانٹینٹ پر ضرورت ہے, اور اینڈ آئی تھنک کہ ہماری جو ریگولیٹری باڈیز ہیں ان کو بھی اس طرح کے کانٹینٹ کو ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اگر نیوز اینکر سو ٹو سے جن کے بارے میں یہ کانٹینٹ ہے وہ کوئی اپنا ہلکا سا بھی ایسا اوپینین دے دیں جو کہ اتھارٹیز کو سوٹ نہ کرتا ہو تو کیا کچھ ہوتا ہے وہ ہم سب جانتے ہیں. لیکن جب ہمارے خلاف اس طرح کی ملائن کرنے کی کیمپین چلائی جائے تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر بھی کوئی نہ کوئی ایکشن جو ہے وہ بنتا ہے. اینیوے آج کی اس سیٹنگ سے بس یہی کچھ, لفافہ ڈائن کی ٹیم کو یہی پیغام ہے کہ اپنے کانٹینٹ کو ابھی بھی ری وزٹ کر لیجئے تو بہتر ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو اس کو ضرور شیئر کیجئے, لائک کیجئے, اور چینل کو اگر اب تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجئے. مجھے اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.